मलिकाए बिल्कीस की मां जिन्नात में से थी। मलकाए सबा का नाम तारीख़ी कुतब में बिल्कीस बिनते शराहील बताया गया है कि मलकाए बिल्कीस के बाप दादा मुल्क यमन के बादशाह थे। रिवायत के मुताबिक मलकाए बिल्कीस की मां जिन्नात में से थी। उनके बाप ने एक जिन औरत से शादी की थी जिसका नाम बिलामा बिनते शियान था। उसके बतन से बिल्कीस पैदा हुई। अल्लाह ताला ने मलका बिल्कीस को वसी ममलकत, शानो शौकत, मालो दौलत, हीरे जवाहरात के अलावा खूब हुस्नो जमाल भी अता फरमाया था। उनकी कौम सूरज की परस्तिश करती थी। बाज़ ने लिखा कि मजूसी थे जो आग समेत हर रोशनी की परस्तिश करते हैं। हुदहुद ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ख़त लिया और उड़ता हुआ मुल्क यमन पहुंचा और महल के अंदर मलका को तलाश करता हुआ उसके कमरे तक जा पहुंचा। देखा कि मलका उस वक़्त आफताब की पूजा कर रही है। हुदहुद ख़त उसके करीब डालकर वहाँ से हट गया। मलका अपने करीब एक ख़त पड़ा देखा तो बड़ी हैरान हुई, लेकिन जब उसे खोल कर पढ़ा तो बड़ी मुतफक्किर हुई। चुनांचे फौरी तौर पर तमाम दरबारी तलब कर लिए। मलका बिल्कीस अपने दरबार में हीरे जवाहरात से मुज़य्यन खूबसूरत तख्त शाही पर बरजमान थी। तमाम दरबारी तजस्सुस भरी नज़रों से मलका की तरफ देख रहे थे और बेचैनी से मुंतज़िर थे कि मलका आलिया अचानक हंगामी अजलास तलब फरमाने पर कुछ इजहार ख्याल करें। मलका ने वसी व अरीज़ और आलीशान दरबार की चारों जानिब एक नज़र दौड़ाई और फिर यूँ गोया हुई, ए अहले दरबार, मुझे एक बड़ा अहम और बावक़्त ख़त फ़लस्तीन और शाम की अजीम फरमारवा सुलेमान अलैहिस्सलाम की जानिब से मौसूल हुआ है, जो मेहरबान अल्लाह के नाम से शुरू है, जिसमें लिखा है कि तुम मेरे सामने सरकशी न करो और मुसलमान बनकर मेरे पास आ जाओ। ए मेरे सरदार, तुम इस मामले में मुझे मशवरा दो। मैं किसी अमर का कतई फ़ैसला तुम्हारे मशवरे और राय के बगैर नहीं करती। इस पर वो बोले, हम बड़े ज़ोर आवर और सख्त जंगजू हैं, आगे आपको इख्तियार है, आप खुद ही सोच लीजिए कि हमें अब क्या हुक्म फरमाएंगी। हुदहुद कौम सबा की खबर लेकर हाजिर हुआ। अभी कुछ देर ही गुजरी थी कि हुदहुद हाजिर हो गया और कहने लगा, तर्जमा, मैं आपके लिए एक ऐसी खबर लाया हूँ जिसका आपको इल्म नहीं। मैं आपके पास मुल्क यमन से एक सच्ची खबर लाया हूँ। मैंने देखा कि एक औरत वहाँ के लोगों पर बादशाहत कर रही है और उसे वहाँ हर किस्म की चीज़ मुयस्सर है। उसका तख्त भी बड़ी अज़मत वाला है। मैंने उसे और उसकी कौम को अल्लाह को छोड़कर सूरज को सजदा करते हुए पाया और शैतान ने उनके आमाल उन्हें आरास्ता करके दिखाए हैं और उन्हें सही रास्ते से रोक रखा है। बस वो हिदायत पर नहीं आते कि उस अल्लाह को सजदा करें जो आसमानों और ज़मीनों की पोशीदा चीज़ों को बाहर निकालता है, और जो कुछ तुम छुपाते हो और ज़ाहिर करते हो वो सब कुछ जानता है कि वही अज़मत वाला अर्श का मालिक। हज़रत सुलेमान ने कहा, अब हम देखेंगे कि तुमने सच कहा है या झूठ। तुम ऐसा करो कि मेरा ख़त ले जाकर उसे दो और फिर उनके पास से हट जाओ और देख लो कि वो क्या जवाब देते हैं। हुदहुद ने हज़रत सुलेमान के हुक्म की तकमील की और ख़त लेकर मलका सबा के पास पहुंचा। रिवायत में है कि मलका सबा, जिसका नाम बिल्कीस था, उस वक्त भी आफताब की पूजा कर रही थी। हुदहुद ख़त उसके पास डालकर वहाँ से हट गया। मलका ने जब ख़त पढ़ा और फौरी तौर पर दरबारी तलब कर लिए। बिल्कीस की मजलिस शूरा के अरकान की तादाद 313 थी और उनमें से हर एक 10,000 अफराद का नुमाइंदा था। मलका ने कहा, ए अहले दरबार, मेरी तरफ एक अहम ख़त दोबारा आया है जो शाम और फ़लस्तीन की अजीम फरमारवा सुलेमान की जानिब से है, जिसे बिस्मिल्लाह से शुरू किया गया है। उसमें कहा गया है कि हम सरकशी छोड़कर उनकी इताअत करें, मुसलमान होकर सुलेमान के आगे हाजिर हो जाएं। अब तुम लोग मुझे मशवरा दो, मैं तुम्हारे मशवरे के अलावा कुछ नहीं करूँगी। दरबारियों ने कहा, ए मलका, हम ताकतवर और जंगजू हैं, आगे जैसा आप हुक्म दें। मलका ने कहा, बादशाह जब किसी मुल्क में घुस जाते हैं तो उसे तबाह बर्बाद कर देते हैं, वहाँ के मुअज़्ज़ज़ लोगों की तज़लील करते हैं, चुनांचे उनसे लड़ना खिलाफ मसलहत है। मैं उन लोगों की तरफ एक हदिया भेजती हूँ, फिर देखती हूँ कि वो क्या जवाब देते हैं। हज़रत सुलेमान की तरफ तहाइफ भेजने का मकसद उनका इम्तिहान लेना था कि वो वाकई अल्लाह के नबी हैं या महज मुल्क गिरी चाहते हैं। किस्सा मुख्तसर, बिल्कीस ने बहुत सारे तहाइफ के साथ अपने एलची को हज़रत सुलेमान के दरबार में भेज दिया।
یمن میں ملکہ سبا سے منسوب محلات قاصد دربار سلیمانی۔ اسرائیلی روایات کے مطابق بلقیس نے جو تحائف بھیجے ان میں سونے کی اینٹیں، جواہرات، 100 غلام، 100 کنیزیں اور ملکہ کا ایک خط بھی تھا۔ اللہ نے اپنے نبی کو ان تحائف کی تفصیلات وحی کے ذریعے پہلے ہی بتا دی۔ حضرت سلیمان نے جنات کو حکم دیا کہ شہر میں داخل ہونے والے راستے پر سونے چاندی کی اینٹوں کا فرش بچھا دیا جائے، راستے کے دونوں جانب سونے کے عجیب الخلقت جانور کھڑے کر دیے جائیں، وزراء اور عمال سلطنت کی تمام کرسیوں کو سونے کا کر دیا جائے، دربار کو ہیرے جواہرات سے مزین کیا جائے۔ الغرض جب بلقیس کے قاصد وہاں پہنچے اور انہوں نے یہ دیکھا تو شرمندہ ہوئے۔ حضرت سلیمان نے قاصدوں سے کہا، کیا تم لوگ مال سے میری مدد کرنا چاہتے ہو؟ مگر دیکھ لو جو کچھ اللہ نے مجھے دے رکھا ہے وہ اس سے بہت زیادہ جو تمہیں دیا ہے، لہٰذا تمہارا تحفہ تمہیں مبارک ہو۔ اب تم اپنے تحائف کے ساتھ واپس جاؤ اور اپنی ملکہ سے کہنا کہ ہمارا انتظار کرے، ہم ایک زبردست لشکر کے ساتھ آئیں گے جن کا وہ مقابلہ کبھی نہیں کر سکیں گے، اور پھر ہم تم کو ذلت کے ساتھ وہاں سے نکال پھینکیں گے۔ قاصد نے واپس آ کر ملکہ کو حضرت سلیمان کا پیغام پہنچایا۔ بلقیس ایک سمجھدار اور دانا خاتون تھی، وہ سمجھ گئی کہ واقعی اللہ کے نبی ہیں، لہٰذا اس نے جنگ کی بجائے حضرت سلیمان کی دربار میں حاضر ہو کر اپنی اطاعت کا یقین دلانے کا فیصلہ کیا۔ وہ ٹھاٹ باٹ کے ساتھ حضرت سلیمان کی طرف روانہ ہوئی۔ تخت بلقیس حضرت سلیمان کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے مطلع فرما دیا کہ بلقیس تمہاری فرما بردار بن کر حاضر ہو رہی ہے۔ حضرت سلیمان نے اپنے درباریوں سے کہا، تم میں سے کون ملکہ کا تخت میرے پاس لا سکتا ہے قبل اس کے کہ وہ لوگ مسلمان ہو کر میرے پاس پہنچیں؟ جنوں میں سے ایک کوی ہیکل نے کہا، میں اس تخت کو حاضر کر دوں گا قبل اس کے کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں، میں اس کی طاقت رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں۔ پھر جس شخص کے پاس کتاب کا علم تھا وہ بولا، میں آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے اسے لائے دیتا ہوں۔ جو ہی سلیمان نے وہ تخت اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا، پکار اٹھے، یہ سب میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری۔ شکر گزار اپنے ہی نفع کے لیے شکر گزاری کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو میرا رب بے نیاز اور بزرگ و برتر ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس تخت کا طول 80 ہاتھ، عرض 40 ہاتھ، اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اس میں موتی، سرخ یاقوت، سبز زمرد جڑے ہوئے تھے۔ حضرت سلیمان نے ملکہ کا امتحان لینے کے لیے ان کے تخت میں کچھ رد و بدل کروا دیا۔ جب وہ آئیں تو ان سے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی اس طرح کا ہے؟ انہوں نے کہا، یہ تو گویا ہو بہو وہی ہے، اور ہمیں تو پہلے ہی معلوم ہو گیا تھا اور ہم فرما بردار ہو چکے ہیں۔ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان نے ایک ایسی عمارت بنانے کا حکم دیا جس کا فرش شیشے کا ہو، نیچے پانی جاری ہو، پانی میں مچھلیاں اور دوسرے آبی جانور ہوں۔ حضرت سلیمان اس عمارت میں اپنے شاہی تخت پر جلوہ افروز تھے، اور شیشے کے نیچے سے پانی اپنی پوری آب و تاب سے بہہ رہا تھا، جبکہ اس کے اوپر کا شیشہ نظر نہیں آتا تھا۔ بلقیس کو اسی محل میں لایا گیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جب اس نے اس فرش کو دیکھا تو اسے پانی کا حوض سمجھا اور کپڑا ہٹا کر اپنی پنڈلیاں کھول دیں۔ حضرت سلیمان نے کہا، یہ ایسا محل ہے جس کے نیچے بھی شیشے جڑے ہوئے ہیں۔ وہ بول اٹھی، پروردگار، میں اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی، اور اب میں سلیمان کے ہاتھ پر اللہ رب العالمین پر ایمان لاتی ہوں۔ تفسیری روایات کے مطابق ان کا حضرت سلیمان سے نکاح ہو گیا تھا۔ ابن اساکر کی حضرت اکرمہ سے روایت ہے کہ مسلمان ہونے کے بعد بلقیس حضرت سلیمان کے نکاح میں آ گئی تھی، اور آپ نے انہیں ان کے ملک واپس بھیج دیا تھا۔ حضرت سلیمان نے یمن میں ان کے لیے 3 محل تعمیر کروائے۔ آپ علیہ السلام وہاں تشریف لے جاتے اور 3 روز قیام کرتے۔ واللہ عالم۔